अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं अताउल्लाह मेमन। कराची में मजदूरी करने के लिए आने वाले लाड़काने के नौजवान को पुलिस ने क्यों मारा? एक नौजवान को कराची से उठाया जाता है, उसको लापता किया जाता है, फिर उसको लाड़काना में ले जाकर मार दिया जाता है। ये पूरी माजरा क्या है? आज मैं आपके पास लाया हूं कुर्बान संजरानी की वो दर्द भरी कहानी जिसे आप सुनेंगे तो आपके रोंगटे खड़े हो जाएंगे। इससे पहले जिन दोस्तों ने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया, फेसबुक पर मुझे फॉलो नहीं किया, उनसे दरख्वास्त है कि यूट्यूब पर आप मुझे सब्सक्राइब करें, फेसबुक पर मुझे फॉलो करें, ताकि सिंध की सूरत हाल से वक्तन फवक्तन बखूबी आप आगा रह सके। दुश्मनी पुलिस कई अब्बा इन बचड़े के ओने मोकलियो दे कराची तो तू वञी को मेहनत मजदूरी करे बचड़ा पाल अब्बा उन जी घर वारी जवान जमाना मां काले गया मुके इंसाफ खपे अब्बा मुके इंसाफ खपे। 18 अप्रैल पोर्ट कासिम के करीब सिंधी आबादी में सिविल कपड़ों में दो अफराद एक शख्स हुबदार चांडो के पास पहुंचते हैं और उनको कहते हैं कि हम आपको राशन फराहम करने के लिए या आए, हमें कुछ सर्वे करनी है आपके इलाके की। वो सिविल कपड़ों में मबलूस अफराद हुबदार चांडो को साथ लेते हैं। 2-3 घर वो दस्तक देकर एक जाली फार्म पर मालूमात लेते हैं। उसके बाद वो जिस मकसद के लिए आते हैं, जब उनको वो चीज़ वहाँ नज़र आती है तो वो फ़ोन करते हैं। फ़ोन करने के बाद 2 पुलिस मोबाइलें और 2 आम गाड़ियाँ वहाँ पहुँचती हैं। और जैसे ही वो लोग पहुँचते हैं तो हुबदार चांडो से पूछते हैं, क्या कुर्बान संजरानी तुम्हारे पास है? हुबदार चांडो बोलता है कि हाँ, वो मेरे पास है, वो यहाँ मजदूरी करता है, हम एक इलाके के हैं, वो मेरे पास रिहाइश पजीर है। तो पुलिस वाले उससे पूछते हैं कि इस वक्त कुर्बान कहाँ है? हुबदार चांडो पुलिस वालों को बताता है कि इस वक्त कुर्बान होटल पे बैठा हुआ है, नाश्ता करने गया है। तो फिर बकौल हुबदार चांडो के कि वो सिविल कपड़ों में मबलूस अफराद और पुलिस एहलकार मेरे साथ चलते हैं। होटल पे वो देखते हैं कि कुर्बान संजरानी वहाँ बैठा हुआ है। वो उसको पकड़ते हैं और फिर मुझे छोड़ देते हैं और बोलते हैं कि खामोश रहो, किसी को बताया तो फिर तुम्हारी भी खैर नहीं है। बैठो बाहर मस्जिद सवेर सुबुह जो टाइम हो सवेर हिते मां वेर दे अची पहुता तो हिननि चयो त कुर्बान तो वटा। मैं चयो हा कुर्बान मज़दूरी कंदो, मुंहिंजी शादी वग़ैरह हुतां थियल आहे, सो हे हिन महिल ॿाहिरि निकिरियो आहे। होटल ते खणी असांखे चौक ते विया, हुते चौक ते खणी विया। हुते 5 मिंट हा गुज़रिया तो कुर्बान के होता होटल में पकड़े खणी आया, मुख्य हथ करे हुनखे खणी। हुबदार चांडो के मुताबिक जब पुलिस वाले उसको ले जाते हैं तो मैं कुर्बान संजरानी के वर्सा को इतला करता हूँ। और जब वो उनके वर्सा पूछताछ शुरू करते हैं कि कुर्बान को कौन लेकर गया, तो कोई अता पता नहीं होता। 24 घंटे तक कुर्बान संजरानी को लापता रखा जाता है, उसको खुफिया मकाम पर रखा जाता है। फिर 19 अप्रैल को लाड़काना के इलाके हैदरी थाने की हदूद में एक पुलिस मुकाबला दिखाया जाता है और उस पुलिस मुकाबले में कुर्बान संजरानी को मार दिया जाता है। ये वही कुर्बान संजरानी है जिसको पुलिस कराची से उठाती है, 24 घंटे तक लापता रखती है, फिर उसको लाड़काने ले जाया जाता है। हैदरी थाने की हदूद में एक मुकाबला दिखाकर उस नौजवान को हलाक कर दिया जाता है। पुलिस का तो यही कहना है ये रूपोश मुलजिम था, कई केसों में ये मुलविस था। तो सवाल ये बनता है, कई केसों में मुलविस हो, मुलजिम भी हो, लेकिन आपने उसको कराची से जिंदा सही सलामत गिरफ्तार किया था। आप उसको कस्टडी में लेते, आप उसको कोर्ट में पेश करते। आपने 24 घंटे उसको लापता रखा, फिर लाड़काना ले जाकर आपने उसका कत्ल कर दिया। इसको पुलिस मुकाबला नहीं कहते,
اس کو قتل کہتے۔ آپ نے اپنی عدالت لگائی، اپنی عدالت میں آپ نے قربان کو سزائے موت دی، اور اس سزائے موت پر عمل کرتے ہوئے آپ لوگوں نے حیدری تھانے کی حدود میں اس کو مار دیا۔ قربان سنجرانی کون تھا؟ قربان سنجرانی جو لاڑکانہ کے گاؤں عمر بیو کا رہائشی نوجوان تھا۔ وہ کراچی کیوں آیا تھا؟ اپنی زندگی سنوارنے کے لیے۔ وہ کراچی کیوں آیا تھا؟ اپنے بچوں کا پیٹ پالنے کے لیے، محنت مزدوری کرنے کے لیے۔ اس کی ماں کی آپ نے باتیں سنی ہوگی شروعات میں، وہ کہتی ہے کہ میں نے محنت مزدوری کر کے اپنے بیٹے کو پالا تھا، اور اس کو کراچی اس لیے بھیجا تھا کہ وہ محنت مزدوری کر کے اپنے بچوں کا پیٹ پال سکے۔ قربان سنجرانی کے ورثاء نے لاڑکانہ حیدری تھانے کے ایس ایچ او گلزار بڈو پر الزام عائد کیا ہے کہ انہوں نے قربان سنجرانی کو آزاد کرنے کے لیے ہم سے لاکھوں روپے رشوت طلب کی۔ ہم غریب لوگ ہیں، روز کماتے ہیں، روز کھاتے ہیں، جب ہم نے پیسے نہیں دیے تو اس کو جعلی مقابلے میں مار دیا۔ اور یہ لاڑکانہ میں کوئی ایک پولیس مقابلہ نہیں ہے جس پر سوال اٹھیں۔ لاڑکانہ میں جب سے ایس ایس پی احمد فیصل چودھری صاحب تعینات ہوئے اور ان کی ٹیم آئی ہے، کئی جعلی پولیس مقابلوں کی اطلاعات ملے ہیں۔ پولیس پر کئی الزامات لگے کہ انہوں نے جعلی مقابلے کیے۔ تو جو جعلی مقابلوں کا ایک سلسلہ لاڑکانہ میں اور سندھ کے دیگر اضلاع میں شروع کیا گیا ہے، اس کو کون روکے گا؟ اس کے خلاف آواز کون اٹھائے گا؟ کیا اسی طرح قربان کی طرح سندھ کے دیگر نوجوان بھی قربان ہوتے رہیں گے؟ کیا کراچی کوئی اگر کمانے آئے گا تو اس کو یہاں سے اٹھا کر اپنے گاؤں لے جا کر ایسے ہی مار دیا جائے گا؟ کوئی ان کو روکے گا نہیں، کوئی ان کو ٹوکے گا نہیں۔ آئی جی سندھ جاوید عالم اوڈو صاحب بہت اچھا کام کر رہے ہیں۔ پولیس میں جو کالی بھیڑیاں ہیں ان کے خلاف انہوں نے ڈنڈا اٹھایا ہے۔ تو یہ جو لاڑکانہ میں 19 اپریل کو ایک نوجوان قربان سنجرانی کو پولیس سے مبینہ جعلی مقابلے میں مارا گیا ہے، آئی جی سندھ کو اس کا نوٹس لینا چاہیے۔ ایس ایس پی لاڑکانہ اور ایس ایچ او حیدری تھانے کے خلاف انکوائری ہونی چاہیے، جوڈیشل انکوائری بیٹھنی چاہیے کہ قربان کو جب آپ کراچی سے زندہ صحیح سلامت 18 اپریل کو اٹھاتے ہیں، اس کو گرفتار کرنے کے دوران جو چشمدید گواہ بھی موجود ہے حبدار چانڈیو، اس کا بیان ریکارڈ کیا جائے، اس کو بھی بلایا جائے، تو دودھ کا دودھ پانی کا پانی ہو جائے گا کہ ایک بندے کو جب آپ صحیح سلامت اٹھاتے ہو اور اس کو گرفتار کرتے ہو تو آپ کس طرح 24 گھنٹے اس کو لاپتہ رکھ کر پھر لاڑکانہ میں جعلی مقابلہ دکھا کر اس کو مار دیتے ہو؟ کیا اندھیر نگری ہے؟ کوئی قانون نہیں ہے؟ یہ لاڑکانہ بھٹو کا لاڑکانہ، یہ لاڑکانہ شہید بے نظیر بھٹو کا لاڑکانہ، یہ لاڑکانہ بلاول بھٹو کا لاڑکانہ، یہ لاڑکانہ فریال تالپور کا لاڑکانہ۔ تو کیا یہ بھٹو کے خاندان کے لاڑکانہ کے نوجوانوں کے ساتھ یہی ہوتا رہے گا؟ کوئی روکے گا نہیں، کوئی پوچھے گا نہیں؟ کراچی سے لاڑکانہ کے نوجوان کو اٹھایا، لاڑکانہ لے گئے، اس کو مار دیا، اللہ اللہ خیر صلاح، سب کچھ ختم؟ ایسا نہیں ہوگا، جواب دینا پڑے گا۔ آئی جی سندھ کو اس کا نوٹس لینا چاہیے، آئی جی سندھ کو انکوائری بٹھانی چاہیے، آئی جی سندھ کو اس چشمدید گواہ کو بھی بلانا چاہیے جس نے پولیس کو دکھایا کہ قربان سنجرانی ہوٹل میں بیٹھا ہوا ہے، اور پھر اس کو پولیس والے وہاں سے اٹھا کر 24 گھنٹے انہوں نے اس کو لاپتہ رکھا، پھر لاڑکانہ لے جا کر اس کو مبینہ جعلی مقابلے میں مار دیا۔ تو قربان سنجرانی کے موت کی تحقیقات ہونی چاہیے۔ اگر اس کا نوٹس نہیں لیا گیا، اگر اس میں ملوث پولیس اہلکاروں کے خلاف کارروائی نہیں کی گئی، تو سندھ کے نوجوان قربان کی طرح ایسے ہی قربان ہوتے رہیں گے۔ انسائیڈ اسٹوری سے آج کے لیے اتنا ہی۔